अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त तारिक हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तारिक अंगरा, जिस पर मैं आप लोगों को तीतर के मुतल्लिक मुफीद बातें बताता रहता हूं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप लोगों के पूछे गए सवालात के जवाब देने की कोशिश करूंगा और इसके अलावा भी कुछ चीज़ें आप लोगों को बतानी है। तो आज की वीडियो भी आप लोगों के लिए बहुत ही मुफीद साबित होगी, क्योंकि बहुत से दोस्तों के कमेंट्स आए हैं पिछली वीडियो में और मुझे बहुत अफसोस हुआ है कि अभी कुछ दोस्तों के जो मसाइल हैं वो बाकी हैं। और ये ज़्यादातर जो कमेंट्स आ रहे हैं ये नए लोगों के आ रहे हैं। मैंने चेक किया है, जो मेरे पुराने सब्सक्राइबर हैं वो तकरीबन काफ़ी चीज़ों से वाकिफ़ हो गए हैं, या उनको पता है कि मेरी ऑलरेडी वीडियोस मौजूद हैं, तो उनको वो देख के ना तो वो फ़ायदा उठा लेते हैं, अपने मसले का हल ढूंढ लेते हैं। तो बहरहाल जो नए सब्सक्राइबर हैं उनके लिए ज़्यादा जो मेरी ये वीडियो ज़्यादातर मैं बना रहा हूँ वो उनके लिए बना रहा हूँ। जवाबात देने से पहले मैं आपको एक जुगाड़ दिखाता हूँ। जी तो दोस्तों, आज मैंने एक जुगाड़ लगाया है। ये मेरी मादी है, इसने 10 अंडे दिए थे और कुछ दिन पहले कुड़क बैठ गई थी। तो अब इसके साथ मामला ये है कि ये रात को भी अंडों पे बैठती है और सेकंड टाइम जाके अंडों पे बैठती है। तो 5 अंडे तो मैंने इसके नीचे से मज़ीद उठा लिए थे, क्योंकि आपको पता ही है कि मैंने मुर्गी के नीचे रखे हुए हैं, मेरे पास स्पेशल मुर्गियाँ होती हैं। तो उसके बाद जो है अभी मैंने जुगाड़ लगाया है, इसको इस तरह इसका जो तलवा है पिंजरे का निकाल के इसको बंद किया है, लेकिन इसमें चांस इसके बहुत कम है। ये आखिरी हरबा है कुड़ाक बैठाने का। अगर ये लग गया तो ठीक है, क्योंकि ये सेकंड टाइम बैठती है तो सुबह सुबह ही उठ जाती है। तो अगर इस तरह ये करेगी तो जिस तरह का ये टेम्परेचर है, सर्दियां बहुत ज़्यादा हैं, बच्चे निकलने के चांस बहुत कम है। तो इसलिए मेरे पास दूसरा ऑप्शन मौजूद है, तो मैं उसको ही इस्तेमाल करूंगा। मैं रिस्क वाली बात नहीं करूंगा, लेकिन मेरी कोशिश है कि ये अंडों पे बैठ ही रहे, ताकि इसके नीचे कुछ जब बच्चे निकलेंगे तो उधर मुर्गी के नीचे वाले भी निकल जाएंगे, तो उस वाले जो बच्चे हैं मुर्गी वाले, मैं वो वहां से उठा के इस मादी के साथ लगा दूंगा, तो उन बच्चों को ये नहीं मारेगी। अगर इसने पहले बच्चे नहीं दिए हुए, इसके अपने बच्चे नहीं है, तो वो चांस है कि वो उन बच्चों को मारेगी। तो ये प्रॉपर तरीके से कुड़ाक नहीं बैठी, हालांकि ये कुछ अरसा बैठती है। तो अभी ये कुड़कुड़ भी नहीं कर रही जिस तरह मादियां करती हैं ना मखसूस। तो आप लोगों को बताने का मतलब है कि आपके लिए भाई छोटा सा इनक्यूबेटर जिस तरह मैंने बनाया हुआ है, इनक्यूबेटर या मुर्गी होना आपके लिए इंतहाई ज़रूरी है। ऐसे हालात में मैं कई वीडियोस में बता चुका हूं। तो बाकी कुछ दोस्तों के सवालात हैं, उनकी तरफ चलते हैं। तो एक भाई का सवाल है कि मादा क्रॉस हो रही है, मस्ती में भी है, नर से भी नहीं डरती, लेकिन अंडे नहीं दे रही, फर्स्ट ब्रीड वाले हैं। तो भाई अगर आपकी मादा जो है 1 माह तकरीबन उसको हो गया है, वो क्रॉस हो रही है, अंडे नहीं दे रही, तो फिर तो आप 13 नंबर फीड इस्तेमाल करवाएं। अगर इससे कम अरसा हुआ है तो फिर ये इंशाल्लाह ना मार्च के पहले हफ्ते तक जो जो जिन तितरों ने ब्रीड की हुई है वो तकरीबन दे देंगे रिज़ल्ट। और जिनकी सेकंड ब्रीड वाले पट्टे हैं और उन्होंने फर्स्ट ब्रीड करनी है, तो वो मार्च के एंड तक भी जा सकते हैं। तो दूसरा सवाल जो है वो है कि मेरे तीतर की टांगों को पता नहीं क्या हो गया है, लंगड़ा लंगड़ा के चलता है। तो इसकी भी कई वजूहत है। ये बाज़ दफ़ा खिंचाव भी पैदा हो जाता है टांग में या पट्टे में। अच्छा, तीतर में चंडी भी हो सकती है, चोट भी लग सकती है, या फिर इसको पट्ठों की कमज़ोरी भी हो सकती है। तो अगर कोई खिंचाव वगैरह है इस किस्म का, कोई नॉर्मल पोजीशन है, तो वो तो खुद ब खुद ठीक हो जाएगा। आप उस तीतर के साथ ज़्यादा छेड़ोछाड़ ना करें। अगर चंडी है तो चंडी का अलहदा इलाज है। और अगर आपको अंदाज़ा नहीं है कि क्या मसला हो सकता है, तो फिर आप ना इसको नैरोबियान और एवियान, ये आप इसको कैप्सूल देंगे। नैरोबियान गोली का चौथा हिस्सा दे दें, और उसके बाद एवियान कैप्सूल जो होता है छोटा 200 मिलीग्राम वाला, वो mg वाला, वो आप इसको ना वो दे दें। तो उम्मीद है ये सेट हो जाएगा। बाकी अगर इसको मसलन फालज वगैरह का मसला है, पट्ठों की वीकनेस का मसला है, तो फिर आपको इसका जो इलाज है वो थोड़ा लंबा अरसे तक ठीक करना पड़ेगा। लेकिन मुझे जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है ना, कोई इतना ज़्यादा इशू नहीं होगा अगर चंडी नहीं है तो। इससे अगला सवाल है कि मेरी मादी को खुरका है, मतलब कि खर करती है। तो भाई खर जो करती है मादियाँ या तीतर, ये एक तो इनके ज़्यादातर इनके गले में रेशा होता है, या इनकी जो सांस वाली नाली होती है ना, उसमें ज़ुकाम या रेशा वगैरह होता है, या बाज़ दफ़ा बहुत कम हालात में इनको एलर्जी भी होती है। तो आप इसके लिए ना वेब्रामाइसिन कैप्सूल दिन में 1 कैप्सूल दें, और उसके बाद अगर आपको लगे, अंदाज़ा हो कि एलर्जी है, तो कोई भी एंटी एलर्जिक गोली दे दें।
میں تو سٹرامائزین یوز استعمال کرتا ہوں، اس کی آدھی گولی، تو آپ باقی بھی کافی ہیں، کوئی بھی آپ اس کو دے دیں۔ بہرحال 3-4 دن تک نا آپ اس کو ویبرامائسین استعمال کریں، انشاءاللہ یہ سیٹ ہو جائے گا۔ تو اگلا جو سوال ہے، میرے تیتر کی آنکھوں میں جھاگ بن جاتی ہے، آنکھوں میں پنجے مارتا ہے تو خون بھی زہر ہوتا ہے۔ بھائی آپ کا جو تیتر ہے اس کو بھی زکام ہی ہے، ٹھیک ہے جی، آپ بھی ویبرامائسین استعمال کریں۔ اگر یہ معاملہ نیا ہے تو انشاءاللہ ایک ہی کیپسول سے سیٹ ہو جائے گا، ورنہ 2-3 دن جو ہے نا آپ اس کو استعمال کرائیں گے تو یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ باقی جو پنجے وہ مارتا ہے وہ اس کی 2 وجوہات ہوتی ہیں، ایک تو اس کی آنکھوں میں خارج ہونا شروع ہو جاتی ہے، اگر ایسی حالت ہے تو پھر بھی آپ اس کو بھی اینٹی الرجک استعمال کریں، یا بعض دفعہ اس کی جو آنکھیں ہیں وہ بند ہو جاتی ہیں، مطلب جب ان کے سامنے جھاگ بنتی ہے نا تو اس کو نظر آنا کم ہو جاتا ہے۔ جس طرح انسان کی آنکھ میں کوئی چیز پڑتی ہے تو انسان فوری طور پر ہاتھ جو ہے وہ آنکھوں کی طرف لے کے جاتا ہے اور اس کو ملنے کی کوشش کرتا ہے، تو انسان کے تو ہاتھ ہوتے ہیں، تو تیتر نے چونکہ پاؤں سے کام لینا ہوتا ہے تو اس لیے وہ پنجے مار رہا ہے۔ اگر وہ سیٹ نہیں ہوتا، پنجے مارنے کی کوشش کرتا ہے، تو آپ اس کی جو دونوں ٹانگیں ہیں وہ تھوڑے فاصلے پہ اس طرح باندھ دیں کہ اس کی جو پنجے ہیں اس کی نہ پہنچیں، اپنا آنکھوں تک نہ پہنچیں، تو باقی انشاءاللہ یہ خود ہی سیٹ ہو جائے گا، آپ 2-3 دن استعمال کریں گے تو۔ ایسی حالت میں بعض دفعہ جب آپ پرندے کو خوراک دیتے ہیں نا تو اس کو خوراک کھانے میں تھوڑا بہت مسئلہ محسوس ہوتا ہے، کیونکہ اس کی جو نظر ہوتی ہے وہ صحیح طریقے سے کام نہیں کر رہی ہوتی، اس کی آنکھ اس کے آگے جھاگ آ جاتی ہے، تو یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، انشاءاللہ یہ سیٹ ہو جائے گا۔ باقی اس کی چبھن کا آپ خیال کریں، اگر اس نے زیادہ اس کو چبھن آ گئی تو پھر آنکھ سے پانی بہنا شروع ہو جائے گا، پھر معاملہ گڑبڑ ہو جائے گا۔ آپ کوشش کریں کہ وہ پنجے آنکھوں میں نہ مارے، کیونکہ ان پنجوں کی وجہ سے جو اس کی نظر ہے ڈائریکٹ آنکھ جو ہے اس میں بھی اندر بھی جا سکتا ہے۔ تو اگلا جو سوال ہے، میری مادی نے 1 انڈا دیا، پھر 5 دن ہو گئے ہیں انڈے نہیں دیے۔ تو بھائی یہ شکایت زیادہ تر ایسی مادیوں میں ہوتی ہے جو پہلے بریڈ کر چکے ہوتے ہیں۔ تو یہ انڈا بننے کا پورا سسٹم میں نے آپ لوگوں کو بتانے کی کوشش کی تھی کچھ عرصہ پہلے۔ تو دراصل ہوتا یوں ہے کہ جو مادہ پہلے بریڈ کر چکی ہوتی ہے اس کے اندر آلریڈی مختلف سائز اور مختلف عمر کے انڈے جو ہیں وہ پائے جاتے ہیں، اور ایک سسٹم کے تحت ہی وہ انڈے جو ہیں وہ پروان چڑھتے ہیں، وہ بڑھتے ہیں، ان کی نشو و نما ہوتی ہے سمجھ لیں۔ تو بعض دفعہ اس طرح ہوتا ہے کہ ایک انڈا جو ہے وہ پہلے جو ہے، چونکہ انڈے جب سیزن ختم ہوتا ہے تو انڈے جو بڑھنے کا جو سسٹم ہے وہ بھی ساتھ ہی رک جاتا ہے، اور جب سیزن سٹارٹ ہوتا ہے تو اس وقت ہی انڈے بننے کا جو سسٹم ہے یا بڑھنے کا سسٹم شروع ہوتا ہے۔ تو بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ سیزن سٹارٹ ہوتے ہی یا ہونے سے کچھ دن پہلے 1-2 انڈا بڑھنا شروع ہو جاتا ہے، تو وہ 1, 2 یا 3 انڈے بھی بعض دفعہ اس طرح ہو جاتا ہے، مادیاں دیتی ہیں تو باقی وہ ختم ہو جاتا ہے، سٹوریج پیچھے سے رک جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، انڈا بن نہیں رہا ہوتا، باقی جو انڈے بننے ہوتے ہیں ان کو تھوڑی لیٹ ہوتی ہے، تو اس وجہ سے درمیان میں گیپ آ جاتا ہے۔ تو بہرحال نیکسٹ جو جھولی ہے انشاءاللہ یوں ہی سیزن شروع ہو رہا ہے، ابھی ہو گیا ہے تقریباً، لیکن شروع کی ابتدا میں ہمیں بہت سی اس قسم کے پرابلم کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو یوں ہی سیزن پراپر طریقے سے مارچ کے بعد ہی اس کو کہا جاتا ہے کہ پراپر طریقے سے سیزن شروع ہوا ہے، تو اب مارچ جو ہے وہ کل سے شروع ہوگا، تو اس کے بعد انشاءاللہ جو اگلی جو آپ کی جھولی آئے گی وہ اس میں امید کافی ہے شکایت مادہ نہیں کرے گی۔ تو جو آپ کی مادی نے انڈا دیا ہے آپ اس کو سائڈ پہ رکھ کے محفوظ کر کے رکھ لیں، تو باقی جب انڈے دے گی مادی خوراک بیٹھے گی تو پھر اس کو آپ ساتھ رکھ سکتے ہو، اگر اس کو نر کراس کرتا رہا ہے تو۔ اگر آپ کے ذہن میں بھی کوئی سوال ہے تو آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ یار مسئلہ پتہ کیا ہے، کمنٹس میں مجھے جو ٹیکسٹ ہے نا، ٹیکسٹ کرتے وقت بہت مسئلہ ہوتا ہے، کیونکہ کچھ میرے ساتھ اس قسم کے مسائل ہیں کہ وہ ٹیکسٹ کرنا، لمبا ٹیکسٹ کرنا، لکھنا، آپ کو رپلائی کرنا میرے لیے مسئلہ بنتا ہے، تو آپ خفا نہ ہوا کریں اگر میں آپ کو رپلائی نہیں کر سکتا۔ ہاں البتہ اس وقت تھوڑا سا نا میں خفا ہوتا ہوں جب وہ ویڈیو آلریڈی موجود ہوتی ہے اور آپ اسی ویڈیو کے نیچے ہی کمنٹس ایسا کر رہے ہوتے ہیں جو کہ میں نے آلریڈی اس میں بتایا ہوتا ہے، اس وقت تھوڑی سی مجھے خفگی ہوتی ہے۔ تو بہرحال ملیں گے اگلی ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔